हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। तो मैं आ जाई हूँ फरा सैलून में। फरा को तो आप जानते हैं, तारुफ की मोहताज नहीं है। इस्लामाबाद में इनका सैलून है। इन्होंने मुझे पकड़ के चेंज कर दिया, यकीन माने। मैं तो खुद हैरान हूँ कि मैं इतनी प्यारी लग रही हूँ। और बाकी सैलून वाले तो सिर्फ पेंटिंग कर देते हैं फेस पे, लेकिन इन्होंने मेरी नेचुरल लुक निकाली है। आप लोग भी अपने घरों में बैठ के, किसी भी सिटी से हैं आप अपने घरों में बैठ के बुकिंग करवा सकते हैं। पार्टी मेकअप, ब्राइडल मेकअप, इंडोर आउटडोर कुछ भी यहाँ पे आके भी करवा सकते हैं। अमेजिंग है। इनका फेशियल ट्राई किया है, वो भी बहुत अच्छा है। क्रीम ट्राई की है, वो भी बहुत अच्छी है। हर चीज और लेवल का सैलून बनाया हुआ है। पाकिस्तान में किसी का इतना अच्छा सैलून नहीं है जितना फर्क है। आप सब आए, विजिट करें, आपको फिर पता चलेगा। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं मेरे फैंस, मेरे स्टूडेंट्स, मेरे जितने भी चाहने वाले लोग हैं। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे। बहुत अरसे के बाद आप लोगों से मुलाकात हो रही है। एक्चुअली इतना बिज़ी स्केड्यूल होने के बाद जो है वो टाइम ही नहीं मिलता कि हम वीडियोस अपलोड करें, चीज़ें करें। लेकिन जब मैं सैलून में होती हूँ तो मेरी कोशिश होती है कि ये भी काफ़ी दिनों का ट्यूटोरियल पड़ा हुआ है, बहुत सारे और भी ट्यूटोरियल्स पड़े हुए हैं, लेकिन अपलोड करने और वॉइस ओवर करने के लिए टाइम हो तो बंदा उसको करे। ये बड़ा मेरे लिए प्रॉब्लम बन गई है कि मेरा टाइम नहीं होता और वॉइस ओवर नहीं होती, जिसकी वजह से हम अपलोड नहीं कर सकते। आते हैं जी ट्यूटोरियल की तरफ। ये साइलेंट गर्ल है, बहुत सारे लोग इनको जानते हैं, टिकटॉकर हैं। और इनका आज हमने ये हमारे सैलून में आई थी और इनका हमने ब्राइडल मेकअप लुक किया। इनकी एनिवर्सरी थी तो हमने इनका जो है वो एक वलीमा लुक जो टाइप हमने इनका एनिवर्सरी मेकअप किया। और आप देखें कि हमने इनको 38 बेस लगाई, उसके अंदर लिक्विड फाउंडेशन हमने 1W इसका मिक्स किया और दोनों मिक्स एंड मैच करके हमने इनकी बेस बनाई। आपने देखा कि स्टिक भी हमने लगाई और स्टिक लगाने के बाद उसके अंदर लिक्विड फाउंडेशन हमने इसके अंदर ऐड किया। और ऐड करने के बाद अभी जो डार्क सर्कल्स हैं वहाँ पे हम जो है वो कोई भी कंसीलर लगाएंगे। उसको पहले आपने साफ़ कर लेना है अच्छे तरीके से। आपने सबसे पहले बेस को ब्लेंड करना होता है। आज की वीडियो के अंदर आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। बहुत सारे लोग ये कहते थे कि आप ही प्लीज़ प्रोडक्ट्स के साथ हमें बताया करें कि क्या क्या चीज़ें आप यूज़ कर रही हैं। तो आज जो लिपस्टिक हमने लगाई, जो कलर लगाया, जो आइज़ के ऊपर लगाया, जो हमने ब्लश लगाया, सारी चीज़ें हम आपको साथ साथ दिखाएंगे। अब आपने कंसीलर लगाना होता है, लेकिन जब आप बेस लगाने से पहले भी लगा लें और बाद में भी अगर आपको लगे कि बेस ब्लेंड करने के बाद फिर भी आपके डार्क सर्कल नज़र आ रहे हैं तो आपने उसके ऊपर फिर कोई कंसीलर लगा के उसको हाइड करना होता है। ठीक है जी। उसके बाद आपने पाउडर हमने लगाया, इनको हमने मीडियम टोन का ही पाउडर लगाया, मैक का पाउडर हमने इनको लगाया और ज़रा भर के हमने पाउडर लगाया, क्योंकि आपको पता है कि मेकअप में जब शूट होता है, चीज़ें होती हैं तो ये सारा डस्ट ऑफ हो जाता है, इसलिए इस पाउडर से मत घबराया करें। ठीक है जी। अब आईब्रो जो इनकी नेचुरल बनी हुई थी हमने उसी के अंदर रह के उसी को ही हमने नीट किया। कोई हमने उसको शेप को चेंज नहीं किया और ना हमने उसको छोटा किया, ना मोटा किया, ना बारीक किया। जो इनकी शेप थी एज इट इज़ उसको ही नीट कर लिया। ठीक हो गया। दोनों आईब्रो को हमने ब्राउन शेड लगाते हैं। बहुत सारे लोगों को पता है, जो मेरे ट्यूटोरियल्स पहले देख चुके हैं या देखते हैं उनको पता है कि मैं एक्वा का ब्राउन शेड लगाती हूँ आइज़ के ऊपर। जो ब्राउन एक्वा है स्वीट टच का, क्रेलॉन का, उन लोगों का। ठीक है जी। उसको लगाने के बाद आपने उसके जो आगे वाले बाल होते हैं उसके अंदर आपने ना डब्बे नहीं बना देने। उसको आपने ब्लेंड करना होता है कि आपने पीछे वाली आईब्रो के साथ उसको ब्लेंड करना होता है। बहुत बड़े बड़े मेकअप आर्टिस्ट मैंने देखे जो आगे से डब्बे बना देते हैं। आईब्रो बनाना हर बंदे के बस की बात नहीं है, इसलिए टेक्निक मैं बार बार कहती होती हूँ कि टेक्निक सीखें, टेक्निक सीखें। जब आप टेक्निक सीख लेंगे तो फिर आप किसी भी तरह के शेड के साथ खेल सकते हैं। ठीक है जी। अब जो हमने 38 इनके फेस पे लगाया वही हमने इनकी आइज़ के ऊपर बेस लगाई। लगाने के बाद अब आइज़ देखें इतनी छोटी हैं और जो है वो फिर पफ़ी आइज़ भी हैं और डेप्थ भी है उसके अंदर। और इस तरह की आइज़ के ऊपर आप बहुत ज़्यादा जो है ना मेकअप खेल नहीं सकते। ये शेड देख लें कि बहुत सारे लोग कहते होते हैं कि आप शेड बताया करें कि आप कौन सा लगा रहे हैं। तो हमने जो आज शेड लगाया हम उसके बारे में आपको बता रहे हैं कि ये दोनों शेडें पिंक और थोड़ा सा डार्क पिंक सा हमने ऐड किया। और हमने जो है वो जो क्रीज लाइन है वो देखें बिल्कुल आईब्रो के साथ जुड़ी हुई है।
تو آپ نے بلینڈنگ حالت کے اندر اس کو لگانا ہے. اور اس کے اوپر دیکھیں اب جو ہے آئیز کے اوپر سپیس ہی نہیں ہے کہ ہائی لائٹر لگانے کے لیے. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو بالکل برو بون ہے نا آپ کی، جہاں تک آپ نے برو کو بنایا اس کے نیچے والی جو ہڈی ہے بالکل اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اس کو لگا کے تھوڑا سا پرومننٹ کر دینا ہے آئیز کو، کہ جو ہے وہ تھوڑی سی آنکھ بڑی لگے اور آنکھ جو ہے وہ اٹھی ہوئی نظر آئے. ٹھیک ہو گیا جی. اس کے بعد ہم نے آئیز کے اوپر یہ 2 شیڈ مکس کر کے گولڈن کلر اور تھوڑا سا پیچی سا کلر ہم نے ایڈ کر کے آئیز کے اوپر ہم نے یہ 2 شیڈ لگائے ہیں، یہ دیکھیں. اور ان دونوں کو لگانے کے بعد آپ فنگر کی مدد سے بھی لگا سکتے ہیں اور آپ اپنے برش کی مدد سے بھی لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اب یہ گلیٹر پرائمر ہے کہ اگر آپ نے کوئی چنکی گلیٹر لگانے ہیں یا کوئی بھی ایسے شمری گلیٹر لگانے ہیں تو آپ جو ہے وہ اس کو لگانے، آپ نے نیچے لگانا ہے شیڈ، آپ نے ہائی لائٹ اوپر لگانا ہے. ہم نے اوپر والی آئیز کے اوپر بھی یہی لگایا اور نیچے بھی اس کو لگانے کے لیے پہلے یہ پرائمر ہم نے لگایا. اس کے بعد یہ گلو ہوتی ہے، یہ کسی بھی کمپنی کی آپ لے کے لگا سکتے ہیں اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ یہ پھر لانگ لاسٹنگ آپ کے ہلتے جلتے نہیں ہیں اور یہ جہاں پہ آپ لگا دیتے ہیں وہیں پہ اسٹک ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. اب دونوں سائڈوں کے اوپر آپ دیکھیں لگانے سے آئیز کتنی پیاری لگنے لگ پڑتی ہے، آنکھ خوب اٹھتی ہے. یہ والے ہم نے جو ہے وہ گلیٹر لگائے اور یہ دیکھیں سب سے پہلے ہم نے وہی بیس لگائی، وہ گلو لگائی. گلو لگانے کے بعد ہم نے اس کے اوپر گلیٹر لگائے، شبری گلیٹر لگائے. ٹھیک ہے جی. یہ چھوٹے چنکس میں بھی ملتے ہیں مارکیٹ میں، بڑے چنکس میں بھی ملتے ہیں اور یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے اوپر کہ آپ کو کون سے پسند ہیں اور آپ نے کس طریقے سے لگانے ہیں. آپ نے اچھا جو بھی برش لینا ہے یہ بالکل فلیٹ برش ہو اور آنکھ کے اوپر بہت زیادہ آپ نے دباؤ نہیں دینا کہ وہ جو گلو آپ کی لگی ہوئی ہوگی وہ نیچے والا شیڈ نہ کہیں اٹھا دے. اگر وہ نیچے والا شیڈ اٹھائے گی تو آپ کے یہ گلیٹر جو ہیں وہ آئیز کے اوپر لائنیں آ جائیں گی اور آپ کا صحیح سیٹل ڈاؤن نہیں ہو سکے گا. ٹھیک ہو گیا جی. اس کے بعد جو ہے وہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ دونوں سائڈوں پہ لگانے کے بعد آپ نے اس کو تھوڑی دیر سپیس دینی ہے کہ آپ اس کو کریں کہ آپ اس کو جو ہے وہ ڈرائی ہونے تک آپ نے اس کو تھوڑی سی سپیس دینی ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آپ نے لگانا ہے لیشز لگانی ہے. آج ہم لیشز بھی آپ کو دکھائیں گے کہ جو ہم نے لی ہیں یہ مارکیٹ میں آپ کو 60-70 روپے کی، میرا خیال ہے 100 روپیز تک مل جاتی ہوگی. ہول سیل میں آپ کو یہ 60-50 روپیز کی بآسانی مل جاتی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. آج میری کچھ طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے لیکن میں نے سوچا آج میں بیڈ ریسٹ پہ ہوں تو دیکھیں میں اتنا کام کرتی ہوں کہ میں نے سوچا کہ میں یہ والا ٹیٹوریل اپلوڈ کر دوں. تو میں ریسٹ کرنے کے لیے آج گھر میں نے اسٹے کیا کیونکہ میری آج طبیعت ٹھیک نہیں. تو میں نے یہ ٹیٹوریل بھی آپ لوگوں کے لیے اپلوڈ کر دیا. میں نے کہا میں جلدی اس کو اپلوڈ کر دوں وائس اوور کر کے. اب دیکھیں لیشز لگانے کا کیا طریقہ ہے. بہت سارے لوگوں کے یہ کویسچنز ہیں. بہت سارے لوگ لیشز کو ٹیڑھا لگا دیتے ہیں. ٹیڑھا لگانے سے لیشز جو ہے نا آنکھ آپ کی ٹیڑھی لگتی ہے چاہے آپ کا اوپر کتنا بھی اچھا میک اپ ہو. آپ نے جو یہ گلو لگانی ہے بالکل نارمل گلو لگانی ہے اور گلو لگانے کے بعد آپ نے آنکھ کے اندر جہاں سے اللہ تعالیٰ نے لیشز نکالی ہوئی ہیں باہر کی طرف اس جگہ پہ اس سپیس کے اندر رکھنی ہے. جو آپ کی اوریجنل لیشز ہیں اس کے اندر آپ نے رکھنی ہے. وہ چبھیں گی ضرور آپ کو تھوڑی دیر، وہ 15-20 منٹ، کئی لوگوں کو آدھا گھنٹہ بھی وہ آگے سے چبھتی ہیں بٹ آپ نے اس کو کٹنگ نہیں کرنی. آپ نے اسی طریقے سے ایز اٹ از لگانا ہے تو پھر آپ کی چھوٹی آنکھ بھی بڑی لگے گی اگر آپ کو لیش لگانے کا طریقہ سمجھ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. ہمارے میک اپ کورس سٹارٹ ہو گئے ہیں فرا سلون کے اندر، PWD اسلام آباد کے اندر. جو لوگ ہم سے میک اپ کورس کرنا چاہتے ہیں وہ فٹافٹ جائیں، ہمارے ڈسکرپشن میں ہم نے نمبر دیا ہوگا اس کے اندر جا کے آپ ہمارے نمبرز کے اوپر بکنگ کرائیں اور میک اپ کورس آپ ہم سے سیکھ سکتے ہیں. ہمارے 15 دن کے کورس بھی سٹارٹ ہیں اور 1 مہینے کا کورس بھی سٹارٹ ہے. جو 15 دن والا کورس ہے وہ ہمارا 1 لاکھ روپے کا ہے اور جو 1 مہینے کا کورس ہے وہ ہمارا 2 لاکھ روپے کا ہے. تو جو لوگ بھی کرنا چاہتے ہیں، جو 15 دن والی کلاس ہے وہ میں خود دوں گی 1 لاکھ روپے کے اندر. 15 دن کی جسٹ میک اپ کی کلاس ہوگی اس کے اندر اور میں خود کلاسز دوں گی سلون کے اندر اپنے. اور جو 1.5 لاکھ روپے والی کلاس ہے وہ جواد دے گا اور وہ جواد دے گا آپ کو پورا 2 مہینے 1.5 مہینہ وہ کلاس دے گا آپ کو میک اپ کی اور 15 دن ہیئر سٹائلنگ کی کلاس ہوگی.
ठीक है जी। उसके अंदर हम आपको सिखाएंगे लेटेस्ट टेक्निक्स, लेटेस्ट मेकअप। आपने ग्लू कैसे लगानी है, आपने लैशेस कैसे लगानी है, आपने डबल लैशेस कैसे लगानी है, आपने डबल कंटूर कैसे करना है। तो उसके लिए आप फटाफट हमारे जो है वो कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक हो गया जी। अब ये देखें, अब इसके ऊपर नोज़ के ऊपर आपने हाइलाइटर लगाना है। हाइलाइटर जो आप चीक बोन के ऊपर लगाएंगे वही आपने, नोज़ ऑलरेडी इनका बहुत छोटा प्यारा सा था, तो इसलिए ज़्यादा हाइलाइटर हमें लगाने की ज़रूरत नहीं थी। वो हमने पूरी नोज़ के ऊपर हाइलाइटर नहीं लगाया, जो टिप थी उसके ऊपर लगाया, चिन के ऊपर लगाया। अब ये वाला पीची सा ब्लश ऑन जो है ना, वो हमने इनके फेस के ऊपर लगाया। आज मैंने कहा सारी चीज़ें आपको साथ साथ दिखाते जाएं ट्यूटोरियल के अंदर, ताकि बहुत सारी चीज़ें ट्यूटोरियल बनाते हुए याद नहीं रहती, फिर वो याद नहीं रहता कि आपको कैसे समझाया जाए कि हमने कौन सा मेकअप लगाया। मेन चीज़ ये होती है कि आपने फोकस करना है अपने मेकअप की टेक्निक्स को, कि टेक्निक क्या है, कि आपने कौन सी चीज़ कितनी लंबी खींचनी है, कहाँ तक लेके जानी है, कितनी ब्लेंड करनी है, कितना प्रेशर देना है। ये सब चीज़ें होती हैं सीखने वाली। ये वाली हमने लिपस्टिक लगाई है इनको, और इसलिए हमने आज आपको दिखा भी दिया कलर उसका, ताकि अगर आप लोग लेना चाहते हैं, आप लोग भी ये लुक करना चाहते हैं, ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। और इनबॉक्स के अंदर आप आके बताइएगा भी कि आप लोगों को किस तरह का मेकअप सीखना है, मज़ीद किस तरह की टेक्निक सीखनी है। और ये बड़ी आपके लिए बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि मैं ख़ुद क्लासेस दे रही हूँ। 15 दिन मैं बिल्कुल सैलून में मौजूद होंगी। 1 लाख रुपया उसके चार्जेस हैं। सिर्फ 15 दिन मेकअप की क्लास होगी। जो लोग हमें ज्वाइन करना चाहते हैं उसमें हम अपना सर्टिफिकेट भी दूंगी मैं आपको, और आपके सैलून का शाउट आउट भी दूंगी, और जो है वो आप लोग हमें ज्वाइन कर सकते हैं। 15 दिन की ये क्लास होगी, और फटाफट आप जाके हमारे नंबर्स के ऊपर कॉल करके अपनी रिजर्वेशंस बुक करा सकते हैं। ठीक है जी। अब ये लिपस्टिक देखिए, लिप्स को बनाने के लिए, अब ये देखें अंदर वाली साइड के ऊपर लिप्स हैं, इनको किस तरीके से शेप दी है कि आपको नेचुरल लुक आए। कि हमने बहुत ज़्यादा उस तरीके से हमने ब्राइडल लुक दी, लेकिन एनिवर्सरी लुक दी, हमने बहुत ज़्यादा हैवी लुक नहीं दी। हमने नेचुरल शेड्स के साथ खेला, और नेचुरल शेड्स के साथ ही हमने सारा काम किया। और फिर आपको पता है इनके 2 बच्चे भी हैं, वो भी साथ माँ होती है, माँ को आपको पता है वो तंग करते हैं, चीज़ें होती हैं, और शूट भी करना था, चीज़ें होती हैं, तो बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं। तो इसलिए कुछ चीज़ें जो हैं वो जल्दी वाइंड अप करनी पड़ती हैं, क्योंकि जो अनमैरिड लड़कियां होती हैं उनके ऊपर आप 2 घंटे बैठ के भी मेकअप करते रहे ना तो कोई इशू नहीं होता। बट जिनके बच्चे साथ होते हैं और जिन्होंने और भी कई काम करने होते हैं, तो फिर आपको तसल्ली के साथ जो है वो आप उस तरह काम नहीं कर सकते। आपको जल्दी जल्दी सारे काम करने पड़ते हैं कि है ना, जो है वो एक अच्छी सी लुक भी निकल आए, नेचुरल लुक निकल आए। और हम कोई प्रॉपर मॉडल शूट कर भी नहीं रहे थे, और इसलिए हमने एनिवर्सरी लुक दी, और जिसकी वजह से जो है वो बड़ा ही एलिगेंट सा और नेचुरल मेकअप किया। आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आप लोगों ने इसे ट्राई भी करना है। आज बिल्कुल भी इसकी स्पीड हमने तेज़ नहीं की थी, कि ताकि आपको एक एक चीज़ की समझ आ सके कि एक्चुअली मेकअप देखे हर चीज़ ऑन पॉइंट के ऊपर है। मस्कारा, लाइनर, जो है वो ब्लश ऑन, हाइलाइटर, लिप्स, हर चीज़ बहुत ही प्यारी और ख़ूबसूरती के साथ जो है वो मेकअप किया गया। ठीक है। और आजकल लेकिन फ़िल्टर ऐसे ऐसे आ गए हैं, ये हमने कोई फ़िल्टर नहीं इसके अंदर लगाया, लेकिन टिकटॉक के ऊपर जब आप कोई फ़िल्टर लगाते हैं तो वो बिल्कुल ही मेकअप का आपका बड़ा फ़र्क हो जाता है। ठीक है। और फ़िल्टर के बगैर कोई वीडियो नहीं बनाता। ये बड़ी अजीबोगरीब कहानी है। अब ये देखिए, मैंने थोड़ा सा जो है वो हमने लास्ट कॉर्नर्स के ऊपर जो ब्लैक शेड दिया। ब्लैक शेड देने के बाद उसको इन 2 शेड्स के साथ, जो हमने पहला सबसे पहले शेड लगाया था उसके साथ ही हमने इनको ब्लेंड कर दिया। ठीक हो गया जी। आप लोगों ने इस आँख को ज़रूर ट्राई करना है, और मुझसे ज़रूर बताना है आप लोगों को कैसी लगी आज वाली लुक, और आप लोगों को किस तरह का मेकअप सीखना है वो भी बंदा अपना बताता है, बात करता है, ताकि आप लोगों के लिए उस तरह के ट्यूटोरियल्स हम बनाएं। अगर आपको हेयर्स का कोई काम सीखना है, आपको कुछ भी सीखना है, देखिए हमारा वाहिद एक ऐसा चैनल है जिसके अंदर ईच एंड एवरीथिंग हम आप लोगों की मर्ज़ी के मुताबिक बनाते हैं, अपलोड करते हैं, बगैर फ़िल्टर के अपलोड करते हैं, स्पीड तेज़ नहीं करते। हर चीज़ आपको, आप पुराने हमारे वीडियोज़ में ट्यूटोरियल्स देखें, आपको एक एक चीज़ सीखने को मिलेगी। ये वाहिद एक ऐसा हमारा चैनल है जिसमें हम सारी चीज़ें एज़ इट इज़ आपको सिखाते हैं, समझाते हैं और बताते हैं। ठीक है जी।
اور یہ دیکھیں اب جو ہے وہ لائنر بالکل آپ نے لیش جو آپ نے لگائی، جو آپ نے لیشز لگائیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ نے باریک سی ایک لائن لگانی ہے، بالکل پہاڑ نہیں بنانا ہوتا۔ پہ بہت سارے لوگوں کا دیکھتی ہوں لائنر لگا ہوا اوپر نیچے ٹیڑھا میڑھا، یہ سب چیزیں آپ کو پریکٹس سے آنی ہے، گھبرانا بالکل نہیں ہے۔ دیکھیں گھبرانے سے آپ کا میک اپ تو ٹھیک ہونے والا نہیں، الٹا آپ خراب کریں گے۔ آپ چاہے تھوڑا کام کر لیں، آپ جہاں پہ 1 مہینہ لگاتے ہیں سیکھتے ہوئے، وہاں پہ 2 مہینے لگا لیں، 3 مہینے لگا لیں، لیکن اپنی پرفیکشن کو بہتر کریں۔ آپ لوگ اگر کہیں گے نہیں ہم بہت پرفیکٹ ہیں، ہم بہت اچھا کام کر رہے ہیں، لیکن آپ ایک ضمیر ہوتا ہے نا انسان کا، جب تک وہ آپ کو نہیں بتائے گا نا کہ آپ پرفیکٹ ہیں، تب تک آپ پرفیکٹ نہیں ہو سکتے، ٹھیک ہے؟ چاہے کوئی بھی کچھ بھی کہتا رہے، آپ ان کی باتوں کو چھوڑ دیں سننے کے لیے۔ اگر آپ محنت کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا صلہ بھی دیں گے، آپ ترقی بھی کریں گے، آپ کامیابیاں بھی پائیں گے، آپ اللہ تعالیٰ بہت زیادہ عزتوں سے بھی آپ کو نوازے گا۔ ایک تو حسد نہ لوگوں سے کیا کریں۔ بہت سارے لوگ آ کے میرے چینلز کے اوپر ایسے ایسے مشورے دے رہے ہوتے ہیں جن کو خود برش پکڑنا نہیں آتا، ان کو تو میں سرے سے بلاک کر دیتی ہوں، ٹھیک ہے؟ اس لیے آپ ان لوگوں کے ساتھ، فضول لوگوں کے ساتھ جو جیلس ہوتے ہیں، آپ کو پتہ چل جاتا ہے، اور جس چیز میں آپ کے خامی ہوتی ہے یا کسی چیز کے اندر، تو آپ کو خود بھی نظر آ رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ کسی کے بتانے سے یا کسی کے سمجھانے سے نہیں آپ کو پتہ چلتا۔ تو اس لیے کچھ لوگ جیلسی کی وجہ سے بھی آ کے بیڈ کومنٹ کر رہے ہوتے ہیں، لو جی اولڈ لک دے دی، فلانا دے دیا، ٹمکانا دے دیا۔ بھی بھائی جائیں، ہمارے پیج پہ ماڈرن لکس بھی پڑی ہوئی ہیں، ماڈرن لکس بھی پڑی ہوئی ہیں، ویسٹرن لکس بھی پڑی ہوئی ہیں، ٹریڈیشنل لک بھی پڑی ہوئی ہیں، آپ وہ دیکھ لیں اگر آپ کو نہیں یہ لک پسند آ رہی تو۔ اس لیے آپ صرف اپنے کام کے اوپر توجہ دیتے رہیں، ان لوگوں کو بولنے دیں۔ لوگ آپ کو گھر میں آ کے کھانے کو نہیں دیتے، لوگ آپ کو آ کے، آپ کا جب آپ تنگی میں ہوتے ہیں، آپ کو کچھ ایسا نہیں کر کے دیتے جس کی وجہ سے آپ مشکلات سے نکل جائیں۔ اس لیے آپ اپنے کام کو فوکس کریں، اپنے بچوں کے اوپر توجہ دیں۔ اور ہم نے یہ دوپٹہ اس لیے ایسے سیٹ کیا کہ یہ دوپٹہ جو ہے چونکہ یہ تھوڑی سی موٹی ہیں، اور ان کا ڈریس جو ہے وہ سائڈ سے پورا نہیں آ رہا تھا، اور ہم نے پورا ڈریس سائڈ سے وہ پھٹ گیا، اور ہم نے اس کو پھر سلائیوں سے سیا اور پیٹ نظر آ رہا تھا، اور جس کی وجہ سے ہم نے پھر دوپٹہ ایسے دے دیا کہ چلیں، پرانے زمانے کے اندر ایسا لوگ دوپٹہ لیتے تھے، اچھا لگتا تھا۔ کبھی کبھی ایسا بھی لک کرنی چاہیے بندے کو، ضروری تو نہیں ہر وقت ٹریڈیشنل اور ہر وقت ویسٹرن اور ہر وقت ہر دفعہ ڈفرینٹ لکس کرتا ہے انسان۔ اور ہمارا میں آج ڈسکرپشن میں اپنا نمبر ڈال دوں گی، آپ نے وہاں پہ بکنگز کرا لینی ہے۔ جو میک اپ دیکھنا چاہتا ہے، سیکھنا چاہتا ہے، اور آج کی میک اپ کے لک کے بارے میں آپ نے اپنی ریئل اوپینین مجھے دینی ہے۔ مجھے بہت اچھا لگتا ہے آپ لوگوں سے بات کر کے، آپ لوگ میری فیملی کا حصہ ہو، اور ساری چیزیں میں نے آج آپ کو بتائی ہیں، ایچ اینڈ ایوری تھنگ۔ اور آپ لوگوں کے لیے آج میں نے دیکھی اسپیڈ بھی تیز نہیں کی، ٹھیک ہے؟ تو یہ کچھ پکچرز میں نے اپنے موبائل سے لی تھی، ابھی فوٹوگرافر کی پکچرز نہیں آئیں، وہ بھی آئیں گی تو میرے انسٹاگرام کے اوپر اور ٹک ٹاک کے اوپر میں اپلوڈ کروں گی، وہ وہاں پہ جا کے آپ نے دیکھنی ہے۔ اور انشاءاللہ ابھی ہم آپ کے کمنٹس کے اوپر بھی ویڈیوز بنایا کریں گے کہ آپ لوگوں کے جو کویسچنز ہوا کریں گے نا، تو نیکسٹ ویڈیو کے اندر میں بیٹھ کے سارے ان کویسچنز کے آنسر دیا کروں گی، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے آپ اپنے کویسچن ضرور رکھا کریں مائنڈ کے اندر، اس سے بہت ساری چیزیں، کنسیپٹ کلیئر ہوتے ہیں، بہت ساری چیزیں کلیئر ہوتی ہیں، اور بہت کچھ سیکھتا ہے، اور سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی۔ ہر عمر میں، ہر عمر کے حصے میں اگر انسان کو آگے جانے کا جنون ہو تو وہ کچھ نہ کچھ سیکھتا رہتا ہے۔ اللہ حافظ۔